सब्सक्राइब now हमारे यूट्यूब चैनल। उसूल है, ये उसूल है कि जो जिसका चाहने वाला होता है वो उसका गुण गाया करता है, जो जिसका मुहिब होता है उसकी मोहब्बत का प्रचार किया करता है, जो जिसका आशिक होता है उसके इश्क का चर्चा हर गली पे किया करता है। इश्क है तो इश्क का इजहार होना चाहिए, हर गली हर कूचा में प्रचार होना चाहिए। आज मिसबाहुल हयात के ये सारे दीवाने, आज बासित पिया की ये सारी आशिक ये महफिले पाक सजा कर अपने इश्क का सबूत दिया, अपने मोहब्बत का सबूत दिया। मैं क्यों ना कहूँ, जब कादरी जश्न मनाता है बड़े पीर का फैजान पाता है, जब चिश्ती जश्न मनाता है तो ख्वाजा नवाज का फैजान पाता है, जब साबरी जश्न मनाता है सादिर अलाउद्दीन का फैजान पाता है, जब अशरफी जश्न मनाता है मखदूम अशरफ सुन्नानी का फैजान पाता है, जब आला हजरत का जश्न मनाता है तो रज़ाली उसका फैजान पाता है, जब हबीबी जश्न मनाता है मुजाहिद मिल्लत का फैजान पाता है, जब बासित पिया का दीवाना जश्न मनाता है बासित पिया का फैजान पाता है। आज मिसबाहुल हयात का ये जश्न मना कर ये बच्चा ये जवान ये बूढ़ा मिसबाहुल हयात के फैजान से सरशार हो रहा है। मुजाहिदी को ऐ मुसलमानों कह लेने की इजाजत दो, ये मिसबाहुल हयात कौन है, ये कौन सी जात थी, ये कौन सी शख्सियत थी। आज बच्चा उनकी याद में बैठा हुआ है। अरे हमारा बाप अगर मर जाता है 40 दिन तक याद करते हैं, भुला देते हैं। अगर दादा मर गया था 40 दिन तक याद की है तो भुला देते हैं। माँ का इंतकाल हो गया था 40 दिन तक याद की है तो भुला देते हैं। चाहे कितना प्यारा बच्चा हो, चाहे कितनी प्यारी बेटी हो, चाहे कितना प्यारा रिश्ता हो, मरता है 40 दिन के बाद उसे भुला दिया जाता है। मगर ऐ मिसबाहुल हयात तेरी अजमतों को ठोक कर सलाम करता हूँ, ऐ मिसबाहुल हयात तेरी अजमतों को सलाम करता हूँ। आपके मरे हुए को, आपके इंतकाल किए हुए को, आपके वफात किए हुए को, आपके दुनिया से जाने को कई साल गुजरे या कई महीना गुजरे, मगर रब ये आसमान गवाह है, जमीन गवाह है, आसमान गवाह है, सूरज गवाह है, चाँद गवाह है, सितारे गवाह है, जिब्राइल गवाह है, मिकाईल गवाह है, इसराफील गवाह है, इस्राफील गवाह है, सिद्दीक़ की सदाकत गवाह है, उमर की जवादत गवाह है, उस्मान की सखावत गवाह है, अली की शुजाअत गवाह है, आला हज़रत की इमामत गवाह है, ख्वाजा की खाजगियत गवाह है, गौस की कादरियत गवाह है, शफी के शरीफियत गवाह है, सारे फड़ी सारे अख्ताब की अख्ताबियत गवाह है। ऐ मिसबाहुल हयात अरे तुझे दुनिया कैसे मिटा सके, अरे जिस बात अशरफ बाबा से बात का हैरान हो उसे कोई मिटा नहीं सकता। मिसबाहुल हयात मिसबाहुल हयात हज़रत बासित पिया तो हज़रात गिरामी ये तो तमहीदी जुमले थे। हुज़ूर आशिक़ुर रहमान साहब की दुआओं को अपना हथियार बनाकर आपकी बारगाह में पेश करना चाहता हूँ। ये मिसबाहुल हयात आज ये जिंदगी पर है, इनके रोज़े पे चादरें चल रही है, फूलों का माला चल रहा है, कोई फातिहा कर रहा है, कोई शिरनी चढ़ा रहा है, कोई मन्नतें मांग रहा है, कोई नजरें मांग रहा है। कभी आपने सोचा, कभी आपने गौर किया, ये भी तो आपकी तरह चलते फिरते इंसान थे, ये भी तो आपकी तरह खाते पीते इंसान थे, ये भी तो
آپ کی طرح سوتے جاگتے انسان تھے، مگر دیکھو آج یہ انتقال کیجئے، جب تک کہ زمین کے اوپر تھی دنیا تعریف کرتی تھی، آج زمین کے اندر گئے تو بچہ بچہ تعریف کرتے تھکتا نہیں۔ تو آپ کو کبھی اس بات پر کبھی یہ فکر محسوس ہوئی، کبھی آپ نے سوچا، کبھی آپ نے جاننے کی کوشش کی رب نے یہ دولتیں انہیں دیا، رب نے یہ عظمتیں دیا؟ تو بس مجاہدی یہی کہنا چاہتا ہے کہ جو خدا کا ہوگا تھا خدا کی مخلوق اس کی ہو گئی، جو رسول کا ہوگا تھا رسول کی امت اس کی ہو گئی۔ اس لیے مصباح الحیات کی زندگی دیکھو، جب چلتے تھے عشق مصطفیٰ بھی اٹھتے تھے، عشق مصطفیٰ بھی بولتے تھے، عشق مصطفیٰ بھی جاگتے تھے، عشق مصطفیٰ بھی چلتے تھے، عشق مصطفیٰ بھی کسی کو کچھ کہا عشق مصطفیٰ بھی کھانا کھا جاؤ، عشق مصطفیٰ بھی پانی پی جاؤ، عشق مصطفیٰ بھی۔ اس لیے میرے اعلیٰ حضرات بریلی کے تاجدار اعلیٰ حضرات ٹوٹی پھوٹی چٹائی سے بیٹھ کر ارشاد فرماتے ہیں کہ جو بندہ عشق رسول کا اپنا سرمایہ سمجھ لیتا جب قبر میں جائے گا تو یہی کہتے ہوئے لحد میں عشق رخے کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی یہ چراغ لے کے چلے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان باسط پیا حضرت مصباح الحیات اور سے مقدس۔ اس لیے ہمیں ضرورت ہے مصباح الحیات کی زندگی کو اپنانا۔ بے شک بے شک، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سارا مجمع کیا اچھا نہیں لگ رہا؟ بیٹھ جاؤ کیا؟ تو سارا مجمع ذرا بلند آواز سے کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میں پیغام دینے آیا ہوں، یہ تو میری تمہیدی جملے اس ساری تقریروں کے جو ہے ذریعہ سے تھے۔ قاضی غلام سرور قاری اشرف صاحب، مولانا تسلیم صاحب، اب سب کے نام کو میں نہیں جانتا، ہر علماء، ہر پیر، ہر سجد، ہر عالم یہی تو چاہتا ہے کہ نبی کی امت بس صحیح امت بن جائے۔ بے شک بے شک، سبحان سارا اللہ۔ مجمع کہتے سبحان اللہ۔ آج ہم امت ہے صرف ایک کہلانے کی، آج غوث کے دیوانے ہیں صرف ایک کہلانے کی۔ دیکھو اگر میں حقیقت بات بولوں، اگر جھوٹ بولتا ہوں تو آپ کہہ دینا کہ حضرت مائک چھوڑ کر بیٹھ جائیے، اگر میں سچ کہتا ہوں تو میرا سپورٹ، میرا حوصلہ بڑھائیے۔ سبحان اللہ، بے شک بے شک۔ آج امت ہے ہم مانتے ہیں مگر صرف نام کی، ہم قادری ہے مگر نام کی، ہم اشرفی ہے۔ آج کیوں ہم اس لیے بولتے ہیں؟ حضور مخدوم اشرف سنانی کون ہے آپ جانتے ہیں؟ یہ وہ ذات ہے۔ ارے آج دیکھو 2 روپیہ کے لیے انسان نمازوں کو چھوڑ رہا ہے، آج دیکھو اسی پیٹ کے خاطر خدا کی نافرمانی کرتا پھر رہا ہے، آج دیکھو اسی پیٹ کی خاطر جھوٹ بولتا ہوا نظر آتا ہے، آج دیکھو اسی پیٹ کی خاطر بڑوں کے ساتھ ظلم کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ یہی پیٹ ہے نا، بندہ چاہتا ہے کہ مجھے بادشاہت مل جائے، بندہ چاہتا ہے مجھے سلطنت مل جائے، بندہ چاہتا ہے کہ مجھے چاہو جلال مل جائے، بندہ چاہتا ہے میں کروڑ پتی بن جاؤں، بندہ چاہتا ہے میں ارب پتی بن جاؤں۔ اے لوگوں، دولت اگر سب کچھ ہوتی نا تو قارون کا راج ہوتا، اگر دولت سب کچھ ہوتی شداد کا راج ہوتا، فرعون کا راج ہوتا، نمرود کا راج ہوتا، مگر اتہاس گواہ ہے، تاریخ کے پڑھنے گواہ ہے، دولت تھی بہت زیادہ، شداد کے پاس جنت بنا جاؤ مگر قدم رکھ نہ سکا، قارون کے پاس دولت تھی مگر زمین پہ رہ نہ سکا، فرعون کے پاس دولت تھی مگر اب تک کے لاش پڑی ہوئی ہے۔ ارے جتنے بڑے بڑے عمرا سلاطین دولتیں تھی، سلطنتیں تھی، بادشاہت تھی، مگر دیکھو ان کے قبر کے نشان تک نہیں ملے گی، ان کے قبر کی علامتیں تک نہیں ملے گی۔ ارے کیوں؟ اس لیے کہ یہ دولت والے
یہ سربت والے، یہ خزانہ والے، یہ سلطنت والے، یہ بادشاہ والے، یہ جیتے تھے اپنے لیجے، اور یہ اللہ والے جیتے تھے امت کے لیجے. اس لیے قاعدہ ملا، جو جیتا ہے اپنے لیجے وہ مر جاتا ہے، مٹا دیا جاتا ہے، اور جو مرتا ہے امت کے لیجے وہ مرتا نہیں، مر کر امر ہو جاتا ہے. بہت اچھے بات بولے. آج مصباح الحیات بے شک حق ہے، حق ہے. اگر وہ زندہ ہے تو سب ثبوت پیش کریں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. بولے کتنے لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ زندہ ہے؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ زندگی مصباح الحیات کو اپنے قبر میں دیجا، باسط پیشا کو اپنے قبر میں دیجا. کیوں؟ یہ گیت تو ہم علماء کہتے ہیں نا، یہ مصباح الحیات یہ وہ ہے جن کے سینے میں عشق مصطفیٰ معجزہ تھا. یہ باسط پیجا یہ وہ ہے ساری زندگی بھرتا وفادار مصطفیٰ میں گزار دیجا. اب کہہ لینے کی منشا، کہہ لینے کا مقصد یہ ہوا کہ لوگوں سنو، جس کے سینے میں مصطفیٰ کی وفاداری ہوگی وہ قبر میں جائے گا، وہ زندہ ہوگا، زندہ کہلائے گا. اگر زمین پر رہے تو زندہ، زمین میں جائے تو زندہ. غوث اعظم بغداد میں زندہ ہوئی، وہاں مصطفیٰ کی وفاداری موجود. خواجہ اجمیر میں زندہ، مصطفیٰ کی وفاداری موجود. ثابت علین میں زندہ، مصطفیٰ کی وفاداری موجود. نظام الدین دلی میں زندہ، مصطفیٰ کی وفاداری موجود. اعلیٰ حضرت بریلی میں زندہ، مصطفیٰ کی وفاداری موجود. مصطفیٰ رضا زندہ، وفاداری موجود. حامد رضا زندہ، وفاداری موجود. مجاہد ملت زندہ، وفاداری موجود. یہ کھانے حجت الاسلام زندہ، وفاداری موجود. باسط پیجا زندہ، وفاداری موجود. مصباح الحیات زندہ، وفاداری موجود. اللہ اکبر. آگے بڑھو، غداروں کا دیکھو. اشرف علی تھانوی مر گیا تھا مگر مردہ. اسماعیل دہلوی مر گیا تھا مگر مردہ. غنی احمد امبیڈکری مر گیا تھا مگر مردہ. یہ وہابیوں کے جتنے امام گزرے ان کے قبر کے نشان تک نہیں. اے بریلی کا امام احمد رضا، اے تیری تربت کو لاکھوں سلام کرتے ہوئے تو نے کروڑوں مزار سب کو بچانے کا اللہ نے تجھے پوری امت کا امام بنا دیا. اس کی محبت، محبت پیار محبت. نبی سے جس کو پیار نہیں ہے اس سے بڑا کوئی غدار نہیں ہے. تھانوی کی مرحب پہ جا کے دیکھ، وہاں الو بھی بیٹھنے کو تیار نہیں. دوبارہ کہہ دیا جائے تو اس لیے چہرہ بتا رہا ہے، یہ مسکراہٹ صرف نبی کا سچا دیوانہ مسکرا سکتا ہے. ہم نبی والے ہیں، علی والے ہیں، ولی والے ہیں. ہم گنہگار تو ہیں، کچھ ہم سے خطائیں ہو جاتی ہے مگر ہم غدار نہیں ہے. ہم گنہگار ہیں یا رسول اللہ، ہم سے خطا ہو جاتی ہے مگر آپ کے ہم غدار نہیں ہے. اے ابو بکر صدیق، ہم سے کچھ غلطیاں ہو جاتی ہے مگر آپ کے غدار نہیں ہے. اے فاروق اعظم، آپ کے غدار نہیں ہے. اے عثمان غنی، ہمارے خطاؤں کو معاف کرنا مگر آپ کے ہم غدار نہیں ہے. یہ جتنے اللہ والے کی ہم چاہنے والے ہیں نا، یہ وہابی جو کہتے ہیں کہ یہ سنی پاکر، ہم جانتے ہیں نماز چھوڑنا گناہ کبیرہ ہے، نماز کسی حال میں معاف نہیں. مگر اگر سنی سے بھولے سے نماز چھوٹ جاتی ہے، وہابی اسی کو مدعا بنا کر اس کا ایمان کو لوٹنے کی کوشش کرتے ہیں.
देखो देखो ये बरेली वाले जो है तुम्हें बच्चा में धक्का कर, तुम्हें मीलाद में लाकर, तुम्हें गौस की खिचड़ा खिलाकर, तुम्हें इमाम हुसैन की छट्टी मनाकर, तुम्हें ख्वाजा का जश्न मनाकर, ये सारे सुन्नी उलमा ये बरेली वाले तुम्हें नमाज से दूर करते हैं, तुम्हें फराइज से दूर करते हैं। ये वहाबियों का शिकंजा, ऐ वहाबियों, ऐ मर्दूदो, ऐ नालायकों, सुन्नी को बहकाना बंद करो। हम जानते हैं नमाज बहुत पावरफुल है, किसी सूरत में बात नहीं, हर हाल में अदा करना है, मगर वहाबी साहब ये नमाज मुस्तफा के कदमों में सलाम ठोकती है, तब नमाज की फजीलत पड़ी है। हज की फजीलत को समझते हैं मुस्तफा के कदमों से, ज़कात की फजीलत जानते हैं मुस्तफा के कदमों से। अरे सारे फराइज, सारे दर्जा अपनी जगह, मगर मेरा मुस्तफा नमाज से बढ़कर है, नमाज से बढ़कर है, हज से बढ़कर है, ज़कात से बढ़कर है, कायनात से बढ़कर है, चाहो सूरत से बढ़कर, सारी चीजों से बढ़कर। इसलिए तो मेरा आला हजरत कहता है वो सुन्नी जो बेदार रहना, सोना जंगल रात अंधेरी छाई पदरी काली है, सोने वाले जागते रहो, ये चोरों की रखवाली है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने बासित पिया, फैज़ाने मिसबाहुल हयात, और से अशरफी, और से कादरी, नारे तकबीर। मस्जिद में सोते हैं वहाँ भी ऐसे हाल में जैसे बीमार पड़े हैं अस्पताल में। क्या बात है, क्या बात है। खुश नसीब हो सुन्नियों, हंसो हंसो लेकिन कुछ सोचो भी। ये नकीब साहब तो लाजवाब है, जब तक ये रहते हैं महफिल को जो हंसाते रहते हैं। ये कमाल के नकीब है। आप जैसा कामयाब कराना हो, सच कहता हो, अगर सुबह तक आवाम को बेदार करके रखना हो, इन नकीब साहब को बुला लो, पूरी आवाम इंशाअल्लाह गारंटी के साथ बोलता हो सुबह तक बेदार रहे। बेशक बेशक हक है। सुभान अल्लाह, सुभान। ना मैं जानता हूँ हमारे साथ में 12 इनका प्रोग्राम होता है, 12 4 बजे तक हम देखते हैं कोई एक बंदे की आंख नहीं लगती है। ये बंदे इतने अच्छे हैं, लाजवाब। तो इसलिए हज़रात गिरामी आज सैयद अल्लामा आशिकुर रहमान साहब के आप साए में हैं। अभी सैयदों की फजीलत बयान हो रही थी, तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि सैयद आशिकुर रहमान के साए में आप हैं। ये रब का फजल है कि अल्लाह ने उनके साए में आपको रखा है, वरना सैयदों के दीवाने तो मछली तक है। रसूल की उम्मत अगर नबी के घर वालों से प्यार करे, अरे ये उनकी किस्मत की मत मारी कि जो रसूल की उम्मत उनके बेटों से दूर हो गई, तो समझ लेना वो जन्नत से दूर हो गई। मेरे आका फरमाते हैं मेरी औलाद ऐसी औलाद कि जिसकी बरकत से अल्लाह उम्मत को रोशी देता है। अगर औलाद का आना बंद हो जाए तो कयामत बप्पा होना यकीनी। इसलिए ये मुसल्लम है, इमाम महदी तक रसूल ने कह दिया वो आखिरी औलाद होगी, अब तक कयामत कायम नहीं होगी। इमाम महदी आएंगे, कुछ सालों तक ये दुनिया रहेगी, चांद रहेगा, सूरज रहेगा, सब कुछ रहेगा। इमाम महदी दुनिया से कहे, हज़रत ईसा कहे, कुछ सालों के बाद, उसके बाद इमाम महदी के बाद कोई औलाद नहीं। अब कहना ये चाहता हो, ये सुन लो, जब तक रसूल की औलाद आती रहेगी अल्लाह दुनिया को जगमगाता रहेगा। सुभान अल्लाह।
औलाद को कोई खिलौना मत समझो। औलाद से अगर कुछ भूल हो जाती है तो हम उम्मतों को यह है कि उनकी भूल पर हम नानतान ना करें। हाँ, अगर आलिम है तो समझा सकते हैं, बेशक हक है, उनकी तौहीन उनको लानतान करना ये सख्त हराम है। बेशक हक है। आखिरी बात मैं करूँ, तय ज्यादा तो आला हजरत से सैयद साहब, अब सैयद साहब के भाई हैं माशाअल्लाह, आपके सैयद जाते हैं, आपको सलाम। ये जितने हमारे कारी अशरफ साहब, हमारे जामिया के बहुत बड़े मुदर्रिस, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़े शायर, अल्हम्दुलिल्लाह, शायर नहीं सुभान है। अल्लाह, 5 मिनट में बंदा 5 कलाम लिखने की ताकत रखते हैं। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, को तो झूठ बोलना गुनाह कबीरा है। हम इनकी तारीफ करके, झूठी तारीफ करके मैं काहे को गुनाह करें। बेशक सुभान अल्लाह, ये है, खेल है, क्या मौसम, ये रब का करम है। हम और आप इनकी तारीफ करें तो ये इसका मतलब ये नहीं, क्योंकि हमें रसूल ने सिखाया है अगर अल्लाह ने किसी में क्वालिटी दिया है तो उसको उजागर करो। बेशक सुभान अल्लाह, ना करेगा मगर कोई दूसरा तो हो अपना भाई, उसकी जो है फनकारी, उसकी क्वालिटी को लोगों के सामने लाओ। बेशक बेशक सुभान अल्लाह, सुभान। आज हम सारे नबी के घर वालों को नूर समझते हैं। बेशक चाहे वो इमाम हसन हो वो भी नूर है, इमाम हुसैन हो वो भी नूर है, फातिमा हो वो भी नूर है, अली हो वो भी नूर है, इमाम कासिम हो वो भी नूर है, ज़ैनुल आबिदीन हो वो भी नूर है, मूसा कासिम हो वो भी नूर है, अली रजा हो वो भी नूर है, गौसे आजम हो वो भी नूर है, खाजा कलीम नवाज हो वो भी नूर है, साबिर अलाउद्दीन हो वो भी नूर है, वारिस देवा हो वो भी नूर है, निजामुद्दीन हो वो भी नूर है। जहां तक सादात तक निगाह पहुंचे, जहां जहां निगाह जाए, सबके सब नूर नजर आ। बरेली के इमाम, सुन्नियों की जान, मोमिनों की पहचान, आशिक़े रसूल, रसूल के मोजेज़ों में से एक मोजेज़ा, आयतुम मिन आयतिल्लाह। आप खुद ही बता दे ये रसूल का घराना कैसा घराना है, ये अहले बैत का घराना ये कैसा घराना, ये सादात का घराना ये कैसा घराना, इनकी अज़मतें क्या, ऐ मुजद्दिद आज़म आप बता थे, इनकी रिफातें क्या, मुफ्ती आज़म आप बता थे, इनकी उसातें क्या, क़ारी आज़म आप बता थे, इनकी शोहरतें क्या, वली आज़म अपने दौर के आप बता दे। है मेरे आका इमाम अहमद रज़ा, कोई दुनिया की जो है, कोई भी जो तरह तरह की बातें करती है, कोई ये कहती है, कोई वो कहती है, अरे नबी की कोई शान बढ़ाती है तो कोई घटाती है, मगर इमाम आप तो हमारी आबरू है ना, आप तो हमारी इज्जत है ना, आप तो हमारे इमाम है ना, आप जो डिसाइड करते ये खुदा मुझसे मानने को तैयार हो जाए तो बरेली का इमाम अहमद रजा कलम उठाता ही चटाई पर बैठ गया। जब पूछा गया 1200 का कि 1200 किताबों का वो मुसन्निफ, वो मुजद्दिद आज़म अपने वक्त का कितना बड़ा मुजद्दिद, अपने वक्त का कितना बड़ा मुफ्ती, अपने वक्त का कितना बड़ा मुसन्निफ, अपने वक्त का कितना बड़ा आशिक, ऐसा आशिक इश्क नाज़ कही वो आना हजरत है, मोहब्बत नाज़ कही वो आना हजरत है, उनकी इज्जत नाज़ कही वो आना हजरत है, अरे खुदा की रहमत नाज़ करे वो आला हजरत है, अल्लाह की कुदरत नाज़ करे वो आला हजरत है, रसूल जिस पर नाज़ करे वो आला हजरत है, सिद्दीक जिस पर फख्र करे वो आला हजरत है, अली जिस पर नाज़ करे वो आला हजरत है, फातिमा की चादर जिसे आगोश में ली वो आला हजरत है, हसन की खूबी था जिस आला हजरत को अपनी आगोश में ली वो आला हजरत है, हुसैन की करामत है जिस आला हजरत को आगोश में ली वो इमाम अहमद रजा है। तो बरेली का इमाम अहमद रजा कहता है वो नबी के गुलाम हो, वो नबी के दीवान हो, वो नबी की उम्मती हो, सुनो सुनो, हाँ मेरी निगाह बहुत दूर तक जाती है, मेरी सोच बहुत दूर तक जाती है,
तुमने मुझसे पूछा ना तो आए गुलामों सुनाओ। हाँ, मैंने रसूल के घराने को देखा, अली को देखा, वो भी नूर नजर आ जाओ। हसन को देखा, वो भी नूर नजर आ जाओ। हुसैन को देखा, वो भी नूर नजर आ जाओ। फातिमा को देखा, वो भी नूर नजर आ रही। साकिर को देखा, वो भी नूर नजर आ रही। हत्ता इनकार मेरे आला हजरात रूहानी निगाह से वासित पिता को देखा, वो भी नूर नजर आ रही। और हयात को देखा, वो भी नूर नजर आ रही। सैयद आशिक को कब्र से देख रहे हैं, एक भी नूर नजर आ रही। तो बरेली का इमाम अहमद रजा कलम उठाकर बोल पड़ा, तेरी नस्ले पाक में हुई, बच्चा बच्चा नूर का, तेरी नस्ले पाक में हुई, बच्चा बच्चा नूर का। तू है आए नूर, तेरा सब घराना नूर। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, रिसालत या रसूल अल्लाह, हजरत मुजाहिद मिल्लत, मोहब्बत, इसकी मोहब्बत, बस्ती बस्ती करिया करिया, दरिया फैज का दरिया, या गौस खाजा का हिंदुस्तान, खाजा का हिंदुस्तान, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। दो जहां में खादिमे आले रसूलुल्लाह कर हजरत आले रसूल मुक्तदा के वास्ते जाते जाते बस छोटा सा पैगाम देता जाऊं। हजरत तकरीरें आप हर वली की शान में खूब सुना करते हो, शायरों की शायरी अपने पीर अपने वली की शान में खूब सुना करते हो, मगर याद रखो मैं आपसे इल्तिमास करूंगा, गुजारिश करूंगा, मैं चाहता तो आपको नसीहत करने के लिए अल्लाह अकबर, नारे रिसालत, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सिन्नानी जिंदाबाद, कशौचा शरीफ, जिंदाबाद, कशौचा शरीफ, जिंदाबाद, हुजूर मुजाहिर अशरफ जिलानी साहिब किबला, जिंदाबाद, हुजूर मुजाहिर अशरफ जिलानी साहिब किबला, जिंदाबाद। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उर्से मुकद्दस, उर्से मिसबाहुल हयात, औलादे गौसे आजम, औलादे गौसे आजम, अशरफी दुल्हा, अशरफी दुल्हा, फैजाने मखदूमे ज़िब्ना, नारे तकबीर, नारे रिसालत। या रसूलल्लाह। शुक्रिया सरकार, शुक्रिया। सारे बैठ जाए, दोनों सरकार की ज़ियारत करेंगे। सारे हजरात आगे आ जाए। जो साथ है वल्ला बता रहे हैं जिनका सिलसिला गौसे आजम तक पहुंचता है, सिर्फ सिलसिला नहीं खूनी सिलसिला गौसे आजम तक पहुंचता है। इनके जिस्म में गौसे आजम का खून है, कह दो सुभान अल्लाह। हजरात गिरामी, वक्त की किल्लत नामंकिर है, बड़े सरकार ने हमें जो इजाजत दिया कि 2-4 मिनट बोल के अपनी तकरीर खत्म करो। सारा मजमा कारी अशरफ साहब कहते हैं कि वो शेर पढ़ो, कितना प्यारा शेर है यार। आला हजरत ने इतने अशआर लिखे, मगर अहले बैत का दीवाना इस शेर को जितना पढ़ता है उतना ही नया मजा और नया रंग पैदा करता है। इसलिए तो कहते तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। ये तो नूर है, तो है आईने नूर, तेरा सब घराना नूर का। तो हज़रत गिरामी, इसलिए मेरे आका ने हदीस पाक में इरशाद फरमाया था, हम सादात से क्यों मोहब्बत करते हैं? अरे मोहब्बत से तो ये मुस्ताहब, मोहब्बत
کرنا یہ صرف اور صرف نفل نہیں ہے، محبت کرنا یہ سنت مؤکدہ نہیں۔ سنو، رب قرآن میں کہتا ہے قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَىٰ۔ اے میرے محبوب، اپنے غلاموں سے کہہ دو، اپنے پیاروں سے کہہ دو، اپنے کلمہ پڑھنے والوں سے کہہ دو، آپ نے نمازیں دی مگر نماز پر کوئی قیمت نہیں لی جا، آپ نے روزہ دیا مگر کوئی قیمت نہیں لی جا، آپ کے ذریعے حج ملا مگر آپ نے کوئی قیمت نہیں لی، روزہ سکھا سارے فرائض واجبات ہم نے آپ کی امت کو دیجا مگر اس کے بدلے آپ نے کوئی قیمت نہیں لی، کوئی جو ہے نذرانہ نہیں لیجا، کوئی معاوضہ نہیں لیجا۔ اے میرے محبوب، آپ نے نمازیں فری میں دیجا، روزہ فری میں دیجا، حج فری میں دیجا، زکات فری میں دیجا، آباد فری میں دیجا۔ میرے محبوب، آپ کی تو محنتوں کا بدلہ دے کون سکتا ہے بندوں میں، آپ کی مشقتوں کا سیرا بندوں میں دے کون سکتا ہے۔ میرے محبوب، اپنے غلاموں کے درمیجا، اپنے کلمہ پڑھنے والوں کے درمیجا صدیق کے سامنے تو اعلان کر دے تاکہ قیامت تک یہ اعلان برقرار رہ جائے، فاروق کے سامنے یہ اعلان کر دے تاکہ قیامت تک یہ اعلان مسلم ہو جائے، علی کے سامنے اعلان کر دے تاکہ یہ اعلان ہمیشہ کے لیے ایک واجب کا مقام رکھے۔ رسول نے صدیق کو جمع کیا، فاروق کو جمع کیا، عثمان کو جمع کیا، علی کو جمع کیا، سارے صحابہ کو جمع کیا۔ مصطفیٰ نے کہا اے عثمان بتا، اے عثمان بتا، میرے ذریعے تجھے رب نے سب کچھ دیا، میں نے تجھ سے اس کا بدلہ لیا کیا؟ عثمان غنی نے کہا نہیں، صدیق نے بھی کہا نہیں، فاروق نے بھی کہا نہیں، علی نے بھی کہا نہیں، بلال نے بھی کہا نہیں، عبد الرحمن نے بھی کہا نہیں۔ تو میرے آقا کہتے ہیں تو گواہ ہو جاؤ، اے میرے غلاموں، میں نے تم سے کچھ نہیں لیا۔ اے میرے غلاموں، کیا تم چاہتے ہو تمہارا محبوب تم سے راضی ہو جائے؟ کیا تم چاہتے ہو تمہارا محبوب بھی تم سے محبت کرے؟ کیا تم چاہتے ہو تمہارا محبوب بھی تم سے محبت رکھے؟ تو غلاموں نے کہا تھا برجستہ ایک سوال ہوگا، یا رسول اللہ، آپ سے محبت ہم کرتے ہیں، آپ ہم سے کیوں نہ کہیں؟ ہر امت کی چاہت ہے، ہر غلام کی چاہت ہے آپ اس سے محبت کریں۔ تو میرے آقا کہتے ہیں او میرے غلاموں، سنو سنو، جو مجھ محمد عربی کو خوش کرنا چاہتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ میں اس سے محبت کروں، تو غلاموں، تمہیں پہاڑ کے جیسا سونے دینے کی ضرورت رہے، تمہیں دولت دینے کی ضرورت رہے، تجھے مال دینے کی ضرورت رہے، تمہیں شربت دینے کی ضرورت رہے، اے غلاموں، بس میرے بیٹے حسن و حسین ان کی اولاد سے محبت کرتے رہنا، میں بھی خوش، میرا خدا بھی خوش۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نبی کا خاندان، عظمت اہل بیت۔ اس لیے اولاد رسول سے محبت کرنا فرض ہے، فرض واجب ہے۔ محبت کرو گے تو پھر گڑبڑی ہے۔ اس سے محبت علماء کیا، مجدد کیا، ساری نبی کی امت جتنی ہے قیامت تک آئے گی، سب پر ان کی محبت واجب ہے۔ محبت کرتے رہو، ان سے فیضان دیتے رہو، یہاں بھی بیڑا پار وہاں بھی بیڑا پار۔ اور سادات کی بارگاہ میں بس آخری ایک دو جملے کہہ کر اپنی جگہ دیتا ہوں، یاد رکھو سب کچھ ہم سنتے سب کرتے ہیں، بس مصباح الحیات کی یہ اس سے پاک ہے میرے دوستو۔ ان کی روح تبھی خوش ہوگی جب آپ 5 وقت کے نمازی بن جاؤ گے۔ بے شک سبحان اللہ سبحان میں آپ سے دیکھیے، یہ سید صاحب دو سید زادے ہیں، ان دونوں گواہوں کو، جو ان دونوں حضرات شخصیت کو گواہ رکھ کر میں آپ کی بارگاہ میں بس عریضہ یہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ مصباح الحیات کی اس قدس پاک سے یہ عہد کر کے اٹھو کہ انشاءاللہ جلسہ ختم ہونے کے بعد نہا دھو کر جو نماز اب تک کے نہیں پڑھتے ہیں، خدا را اب نماز پڑھنا شروع کر دیں۔ خدا را مصباح الحیات کی روح یہی دیکھ رہی ہے، وہ تو ہر مرید ہر غلاموں کو 24 گھنٹوں کی روح دیکھتی ہے۔ آپ سے گزارش ہے
میری طرف دیکھو اور سارے حضرات ہاتھ اٹھانے کے بعد ایک بار سارے حضرات اٹھاؤ نا. ارے ابھی میں کہتے کہ جنت یہاں چلے جاؤ تو دوڑتے چلے جاؤ میرے بھائی, جنت اتنی آسان نہیں. اس لیے آپ سے گزارش ہے ذرا ہاتھوں کو اٹھاؤ نا تو سیدزادوں کے سامنے یہ دیکھ رہے ہیں, ان کے باپ دادا دیکھ رہے ہیں, اٹھا کر کہو انشاءاللہ ہم سب پکے نمازی بنیں گے اور اللہ کی بارگاہ میں جھکتے رہیں گے. اللہ ہم سبوں کو گناہ سے بچائے رکھے مولا. جتنے حضرات نے ہاتھ اٹھایا میں تو گنہگار ہوں, یہ دونوں تیرے نبی کی آل کے صدقے ان سبوں کو سچا پکا نمازی بنا دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.